अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नावल ताबीर ख्वाब बाय इकरा राजपूत एपिसोड नंबर 9। सुबह जब नूर की आंख खुली तो तहज्जुद का टाइम हो रहा था। कुछ देर तो वो ऐसे ही सीलिंग को देखती रही, फिर वो फौरन से बेड से उठती वॉशरूम में बंद हुई थी। वजू करके आई और दुपट्टे को स्कार्फ की तरह अपने चेहरे के गिर्द लपेटती जाए नमाज बिछाती तहज्जुद अदा करने लगी। तहज्जुद अदा करते जब उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो आंसू बेख्तियार इसकी आंखों से बहते चले गए। अल्लाह तू तो बड़ा रहीम और हिकमत वाला है, तू तो सबके दिल के राज जानता है। या अल्लाह तू तो मेरे हाल दिल से भी वाकिफ़ है ना, तो मुझे सब्र दे। मुझे बस एक दफ़ा बाबा से मिलवा दे। मुझे बस एक दफ़ा उनके रूबरू होना है। मुझे बस उनसे पूछना है कि मेरा क्या कसूर था। क्या मैं उनकी कुछ नहीं लगती? क्या वो मुझे भूल गए हैं? बस मुझे अपने कुछ सवालों के जवाब चाहिए उनसे। वो रोते हुए उस पाक ज़ात से सब्र मांग रही थी। वो इस वक्त मालिक कायनात के सामने हाथ फैलाए दुआ मांग रही थी कि उसकी स्मातों से अजान की आवाज़ टकराई थी। इसने बेख्तियार खिड़की से बाहर से आसमान को देखा। बेशक अल्लाह सबसे बड़ा और सब जानने वाला है। उसने मध्यम से मुस्कुराहट के साथ हम कलामी की और फिर उसने अजान मुकम्मल होने के बाद नमाज फजर अदा की और कुरान पाक लिए अपने सीक्रेट लॉन में जाने वाला दरवाज़ा खोला। उसने दरवाजे के ऐन दरमियान में खड़े होते एक नज़र पूरे लॉन को देखा था। लॉन के ऐन दरमियान में सफ़ेद गुलाब का पौधा लगा हुआ था, जिस पर सफ़ेद गुलाब का फूल पूरी शान से खिला हुआ था। इस पौधे के गिर्द संगमरमर की बाउंड्री बनाई गई थी, जिस पर बहुत खूबसूरती से नक्शो निगार हुआ था। दरवाजे से पौधे तक का रास्ता संगमरमर का बनाया गया था। लॉन के बाएं जानिब लकड़ी का बहुत खूबसूरत झूला मौजूद था, जिस पर रखे गए वाइट कुशन्स इसकी खूबसूरती बढ़ा रहे थे। इस झूले के साइड पर संगमरमर का एक टेबल, जिस पर कुछ किताबें रखी गई थीं। लॉन के इस हिस्से को फाइबर शीट से कवर किया गया था। हिना इस लॉन को नूर का सीक्रेट गार्डन कहती थी, क्योंकि ये बहुत भरा और खूबसूरत था और ये जगह नूर के लिए किसी फेरी लैंड से कम ना थी। ये जगह उसके लिए उसकी यादों का खजाना थी। इसे यहाँ आकर बहुत सुकून मिलता था। शायद ये जगह ही बहुत पुरसुकून थी। नूर झूले की तरफ भरी थी और झूले पर बैठती कुरान पाक को गिलाफ से निकालती बहुत इंहिमाक से सूरह यूसुफ की तिलावत करने लगी। अपने कमरे में बेड पर सोए हुए रेहान के समातों से किसी की पुरनर्म आवाज़ टकराई तो उसने चौंक कर आंखें खोली थीं। चंद लम्हे तो वो बेड पर चित लेटा आवाज़ पर गौर करने लगा तो मालूम हुआ कि कोई कुरान की तिलावत कर रहा है। वो बेख्तियार बेड से उठता खिड़की की जानिब बढ़ा, जहाँ चढ़ते दिन की रोशनी चारों तरफ अपने पर फैला रही थी, लेकिन इससे कुछ नजर न आ सका क्योंकि लॉन का वो हिस्सा कवर किया गया था। इस वजह से वो बस फाइबर शीट की बनी इस छत को ही देख सका। वो अभी बेड की जानिब मुड़ता कि इसे किसी की गुलाबी आंचल की झलक दिखाई दी। मिस आइसक्रीम? रेहान ने इस झलक को देख बेख्तियार कहा। कुछ देर ऐसे ही खिड़की के पास खड़े रहने के बाद वो बेड पर आता नीमदराज हुआ था। उसने कुछ सोचते वॉल क्लॉक की तरफ देखा तो वॉल क्लॉक पर 4:30 होते देख वो चौंकते हुए अपनी सोचों में गुम हुआ था। नूर, हिना और रुमैसा टीवी लॉन्च में बैठी बातें कर रही थी जब हारिस और रेहान भी उन्हीं गेट से लॉन्च में दाखिल हुए। वो दोनों ही इस वक्त ट्रैक सूट में मलबूस जॉगिंग कर के आ रहे थे। नाश्ता तैयार हो गया? हारिस ने इन तीनों के पास आते हिना से पूछा। जी तैयार है, आप दोनों फ्रेश हो आओ, हिना ने कहा, जबकि रेहान की नज़रें बगौर नूर के चेहरे का तवाफ कर रही थीं। नूर, अब आपकी तबीयत कैसी है? रेहान ने नूर को मुखातिब किया। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अब ठीक हूँ, नूर ने मध्यम से मुस्कुराहट के साथ कहा। गुड। रेहान ने अपनी पुरसोच नज़रें इस पर जमाए हुए कहा। अच्छा यार, तू फ्रेश हो जा, मैं भी फ्रेश होकर आता हूँ, हारिस रेहान से कहता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जिस पर रेहान भी अपनी पोर्शन की तरफ चल दिया।
جب وہ دونوں فریش ہو کر آئے تو رخسار بیگم نور اور ملازمہ کے ساتھ مل کر ناشتہ ٹیبل پر لگا رہی تھی، جبکہ شازیہ بیگم، دلاور صاحب اور ہاشم صاحب پہلے سے ہی ڈائننگ ٹیبل پر موجود محو گفتگو تھے۔ ہینا اور رمیسا ابھی بھی لانچ میں بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ کامچور لڑکی، تم بھی کچھ کر لیا کرو، حارث نے ہینا کو باتیں کرتا دیکھ شرارت سے کہا، جس پر ہینا غصے سے صوفے سے اٹھتی پیر پٹکتی ڈائننگ ٹیبل کی طرف آئی۔ ہینا کے اس انداز پر رمیسا بھی اپنی مسکراہٹ ضبط کرتی اس کے پیچھے آئی تھی۔ دادی دیکھ لے اپنے پوتے کو، ہینا نے کرسی کھسکاتے شازیہ بیگم کے ساتھ بیٹھتے ہوئے کہا، جھلی تیرا کچھ نہیں لگتا کیا؟ اور جا کر نور کو ادھر بھیج اور تو کام کروا رخسار کے ساتھ، ویسے ہی نور کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، شازیہ بیگم نے ہینا سے کہا۔ ہینا ابھی اس بات میں سر ہلاتی اٹھی ہی تھی کہ نور کرسی کھسکاتی اس کے ساتھ ہی بیٹھی تھی۔ بیٹھ جاؤ ہینا۔ ہانی، سارا کام ہو گیا، اب بس ناشتہ ہی کرنا ہے سب نے، نور نے ہینا کو بیٹھنے کا اشارہ کرتے شرارت سے کہا، جس پر ہینا نور کو دیکھتے منہ بناتی بیٹھ گئی۔ ہینا کی اس حرکت پر نور اور رمیسا نے اپنی مسکراہٹ ضبط کی تھی۔ ارے یہ کیا حرکت تھی ہانی، میری بہن کو دیکھ، تم نے منہ کیوں بنایا؟ حارث نے ہینا کو ایسے نور کو دیکھتے منہ بنانے پر کہا۔ کوئی حرکت نہیں کی، میں بس آپ کی بہن سے ناراض ہوں، ہینا نے خفگی سے نور کو دیکھتے کہا۔ اور ناراض کس خوشی میں ہو، ذرا ہمیں بھی تو پتہ چلے۔ حارث نے اپنے سینے پر ہاتھ باندھتے کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے ہینا سے پوچھا۔ پوچھیں ذرا نور سے، میں نے اسے کہا بھی تھا جب بھی صبح یہ سورہ یوسف کی تلاوت کیا کرے مجھے ضرور اٹھایا کرے، تو کیوں اس نے مجھے نہیں اٹھایا؟ ہینا نے خفگی سے منہ بناتے ہوئے کہا، جس پر سب مسکرا دیے۔ نور، کیوں نہیں اٹھایا تم نے اسے؟ حارث نے نور سے پوچھا۔ بھائی آپ کو پتہ تو ہے، دنیا کا سب سے مشکل کام ہینا کو نیند سے اٹھانا ہے، اور اگر میں اسے اٹھانے لگتی تو یقیناً میری نماز قضا ہو جانی تھی۔ نور نے اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے شرارت سے کہا۔ دیکھا آپ سب نے کیسے بات بنا رہی ہے، اسے پتہ بھی ہے مجھے قصہ یوسف سننا کتنا پسند ہے، اور نور سورت کو ترجمے کے ساتھ پڑھتی ہے، اس لیے سننا اچھا لگتا ہے مجھے۔ ہینا نے نور کو گھورتے بے بسی سے کہا۔ اچھا یہ بھی بتاؤ نا سب کو، تم سورت سنتی کم سوال زیادہ کرتی ہو، نور نے بھی اسے گھورتے کہا، جبکہ ان دونوں کی نوک جھونک سے سب محظوظ ہو رہے تھے۔ کیوں بھائی سوال کیوں کرتی ہو تم؟ حارث نے ہینا سے پوچھا۔ وہ بھائی یہ ساری سورت خاموشی سے سنتی ہے، لیکن تعبیر خواب والے قصے پہ آ کر اس کے سوال جواب شروع ہو جاتے ہیں، پھر یہ مجھے تلاوت بھی ٹھیک سے نہیں کرنے دیتی، نور نے ہینا کو خفگی سے دیکھتے حارث کو بتایا۔ نور کی اس بات پر ریحان نے چونک کر نور کو دیکھا تھا۔ تعبیر خواب؟ ریحان نے مدھم سے سرگوشی کی تھی۔ ریحان کی سرگوشی پر حارث نے حیرانی سے ریحان کی طرف دیکھا۔ اچھا بس اب چپ کر کے ناشتہ کرو، شازیہ بیگم نے نور اور ہینا کو مزید بحث پر آمادہ دیکھ ٹوکا تھا، جس پر دونوں ہی خاموشی سے اپنی اپنی پلیٹ پر جھکی تھیں۔ ان دونوں کی اتنی فرمانبرداری پر سب کے چہروں پر محظوظ کن مسکراہٹ آئی تھی۔